আসসালামু আলাইকুম, কেমন আছেন ভাইয়া? আমরা ভালো আছি, আশা করি সবাই ভালো तो আছি। आज हम तुर्की और बांग्लादेश रिलेटेड वीडियो लाए हैं। तुर्की अर्दोगान थैंक्स बांग्लादेश शेर इस भाई, तो बांग्लादेश के लिए उन्होंने थैंक्स बोला है। ओके, बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो होगा, हमारे साथ एंड तक देखिएगा और जानिएगा कि क्यों आखिर। तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान का कहना है कि हम बांग्लादेशी मुसलमानों की उन कुर्बानियों को नहीं भूल सकते जो कि उन्होंने हमारी यानी तुर्की की आज़ादी की तहरीक के दौरान दी थी। ये बात उन्होंने तब कही जब बांग्लादेश के अंदर, बांग्लादेश का जो कैपिटल है ढाका, वहाँ पर तुर्की का जब नया सफारत खाना खोला जा रहा था तो उसकी ओपनिंग सेरेमनी में रजब तैयब अर्दगान ने ये बात कही। यहाँ कुछ मादी का तरह जिक्र करते हैं क्योंकि आज की जो नौजवान जनरेशन है इनमें से अक्सर लोगों को इस खित्ते की हिस्ट्री का जरा इल्म कम है। देखें, आज से तकरीबन 100 साल पहले तक भी एक बहुत बड़ा मुसलमान मुल्क हुआ करता था जिसे सल्तनत उस्मानिया या ओटोमन एम्पायर कहा जाता था। इस एक मुल्क के अंदर मुसलमानों के तीनों मुकद्दस तरीन मकामात यानी मक्का मुकर्रमा, मदीना तैयबा और बैतुल मुकद्दस, ये तीनों आ जाते थे। इस मुल्क के अंदर आज का तुर्की, शाम, फलस्तीन, उर्दून और सऊदी अरब का एक बड़ा इलाका भी इसी एक मुल्क के अंदर आ जाता था। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितना बड़ा मुल्क था और नहायत ही ताकतवर तरीन मुल्क भी था। सल्तनत उस्मानिया के जो हुक्मरान थे वो और खादमुल हरमैन शरीफैन जो हुआ करते थे वो तुर्क ही होते थे और इनको तुर्कान उस्मानी कहा जाता है। ये अहम बात है क्योंकि तुर्कों के ही कबाइल की ईरान और इंडिया के अंदर भी हुकूमतें रहीं। यहाँ पर तुर्कान तैमूरी थी और जो मिडल ईस्ट और तुर्की में हुक्मरान थे ये तुर्कान उस्मानी कहलाते हैं तो ये सारे तुर्क, लेकिन इनके कबीले अलग अलग थे। इसके बाद ये हुआ कि सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ बगावतें पैदा कर दी गई। सल्तनत उस्मानिया के अंदर ही, यानी बाहर से आकर उनके ऊपर किसी ने हमला नहीं किया उस वक्त तक, इनके अंदर पहले बगावतें पैदा करके इनको कमजोर कर दिया गया और मिडल ईस्ट के अंदर अरब नेशनलिज्म की बुनियाद पर अरबों का एक अलग मुल्क होना चाहिए, ये लारा लप्पा देकर अरबों को उभारा गया तुर्कों के खिलाफ कि उनको तुर्कों से आज़ादी हासिल करनी चाहिए। इस काम के लिए जो शरीफ मक्का थे, जो कि मक्का के गवर्नर समझ लें आप, उनको बरतानिया की जानिब से तैयार किया गया कि वो इस बगावत को लीड करें और इसके बाद पूरे मौजूदा मिडल ईस्ट में तुर्कों के खिलाफ एक सख्त मज़ाहमत तैयार की गई। एक थ्योरी ये भी है कि मुसलमानों की इस आपसी लड़ाई में जो असल कुव्वतें बैकग्राउंड में रहीं कि जिन्होंने ये सारी लड़ाई बर्पा की थी मुसलमानों के अंदर, वो बरतानिया के अलावा दरअसल ज़ायोनिस्ट रिजीम थी जिनका मकसद सल्तनत उस्मानिया तोड़कर इसराइल के कयाम की राह हमवार करना था। ये एक थ्योरी मानी जाती है। इसके बाद शरीफ मक्का ने जब बरतानिया के साथ मिलकर सल्तनत उस्मानिया का खात्मा कर दिया तो उनके साथ ये मुआहदा किया गया था कि उनको अमीरुल मोमिनीन बना दिया जाएगा। इस नई ये जो अरब मुल्क बनेगा इसका हुक्मरान इनको बनाया जाएगा, शरीफ मक्का को, और ये अमीरुल मोमिनीन कहलाएंगे। लेकिन एंड में क्या होता है, एंड में उनके साथ भी धोखा कर दिया गया और उनको कुछ भी नहीं मिला, बल्कि मिडल ईस्ट को कई रियासतों में तकसीम कर दिया गया बजाय एक मुल्क बनाने के। शरीफ मक्का ने इस पर सख्त एहतजाज किया था, लेकिन उनको फिर सबक सिखाने के लिए सऊदी की जो मौजूदा रूलिंग फैमिली है इनको आगे कर दिया गया था और शरीफ मक्का के 2 बेटों को अलबत्ता ला के दिए गए थे। एक बेटे को उर्दून दिया गया, दूसरे को शाम दिया गया। बाद में शाम वाला जो बेटा था उनका, उससे बादशाहत छीन ली गई थी और मौजूदा जो उर्दून की रूलिंग फैमिली है अलबत्ता ये शरीफ मक्का के ही नस्ल से है। बाद में शरीफ मक्का को उनके बेटे ने एक आइलैंड पर नजरबंद भी कर दिया था जहां पर उनका इंतकाल हुआ था और वो आखिर तक खुद को अमीरुल मोमिनीन कहते रहे थे। अगर आप आज भी मिडल ईस्ट के इन ममालिक का जो मैप देखें तो आपको यूं महसूस होगा गोया कि किसी ने पेंसिल और फुट स्केल लेकर सीधी सीधी लाइनें ड्रॉ की हुई हैं। इस तरह से मुस्लिम दुनिया को तकसीम कर दिया गया बड़ी बेरहमी के साथ। वर्ल्ड वार 2 के बाद जब सल्तनत उस्मानिया तोड़ी गई और इस सब का सबसे बड़ा बेनिफिशियरी जो निकला है वो इसराइल ही निकला है, क्योंकि जब सल्तनत उस्मानिया मौजूद थी तब इसराइल का क़याम नहीं हो सका था। अलबत्ता जो ही ये मुल्क टूटा है और छोटी छोटी कमज़ोर रियासतें मुसलमानों की इसकी जगह पर बनी हैं तो उसके कुछ ही साल के बाद इसराइल की रियासत का क़याम वजूद में आया।
عرب ملکوں کی کمزوری کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ جب سے اسرائیل کو بنایا گیا عالمی طاقتوں کی جانب سے، تب سے لے کر عرب ممالک کی جانب سے کئی جنگیں لڑی گئی اسرائیل کے ساتھ، لیکن ہر بار ان کو شکست کا سامنا ہوا، کیونکہ بیلنس آف پاور بہرحال اسرائیل کے ہی حق میں آ چکا تھا۔ اوٹومان امپائر کے ٹوٹنے کے بعد اور اسرائیل کے قیام کے بعد مڈل ایسٹ کا جو سب سے ڈومینیٹنگ پلیئر تھا وہ اسرائیل بن کر ابھرا ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ اس ساری تاریخ میں بنگلہ دیشی مسلمانوں کا کیا کردار رہا اور یہاں پر کیا ہوتا رہا اس سارے عرصے کے دوران، جب 19th سینچری میں یہ سب کچھ وہاں پر ہو رہا تھا مڈل ایسٹ میں، تب یہاں پر کیا ہو رہا تھا، انڈیا میں کیا ہو رہا تھا؟ کیونکہ بنگلہ دیش جو ہے اور آج کا جو پاکستان ہے یہ تب تک انڈیا کا ہی علاقہ تھا، تو یہاں پر کیا ہو رہا تھا اس پہ ابھی ذرا بات کرتے ہیں، کیونکہ یہ اہم بات ہے۔ اور رجب طیب اردگان نے بھی بنگلہ دیش کے مسلمانوں کا شکریہ ادا کیا ہے کہ پاسٹ میں انہوں نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا ہوا ہے، تو آخر ایسا انہوں نے کیا کیا تھا، اور یہی کچھ رجب طیب اردگان پاکستان کے لیے بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا تھا، ہماری جو تاریخ ہے اس میں ان کا بڑا کردار رہا ہے۔ تو آخر ایسا کیا ہوتا رہا ہے انڈیا میں جس وجہ سے ترک آج تک ان ملکوں کے لیے تعریفیں کرتے رہتے ہیں کہ ان ملکوں نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا تھا؟ تو آخر ایسا کیا ہوا تھا، اس پہ ذرا بات کرتے ہیں۔ اس پہ انڈیا کے مسلمان بہت ناخوش تھے، بنگلہ دیش سمیت، اور یہاں پر سلطنت عثمانیہ کی فیور میں تحریکیں چلیں اور اس کو بچانے کے لیے بڑی جد و جہد کی گئی یہاں کے مسلمانوں کی جانب سے۔ اس میں بنگلہ دیشی بھی شامل ہیں اور آج کا جو پاکستان ہے وہاں کے لوگ بھی شامل ہیں۔ انہوں نے لمبی لمبی تحریکیں چلائیں سلطنت عثمانیہ کے حق میں، بنگلہ دیش کے اندر بھی چلیں اور پاکستان کے اندر بھی چلیں، حتیٰ کہ ان کی مدد کے لیے بنگلہ دیش سے بھی ہزاروں نوجوان وہاں پر گئے اور ترکوں کو انہوں نے ہیلپ آفر کی اور ان کا ملک بچانے میں ان کی مدد کرنے کو بھی تیار ہو گئے تھے۔ اس کے علاوہ بنگلہ دیش سے بڑی تعداد میں چندہ بھی بھیجا گیا، عورتوں نے اپنے زیور تک بھیجے چندے میں تاکہ ترکی کی فوج کی مدد کی جا سکے، وہاں پر سلطنت عثمانیہ کی جو فوج تھی اس کی فائنینشیل ہیلپ کی جا سکے، اس لحاظ سے یہاں سے بڑی تعداد میں عوام کی جانب سے چندہ بھی دے دیا گیا تھا، اور پاکستان کے طرف بھی سیم حال تھا، وہاں پر بھی اسی طرح سے پبلک لیول پر سلطنت عثمانیہ کی بڑی حمایت کی گئی تھی۔ البتہ یہ جنگ ایٹ دا اینڈ اوٹومان امپائر ہار گئی اور ٹوٹ گئی، جس کے نتیجے میں اور مڈل ایسٹ جو تھا یہ عرب نیشنلزم کے نام پر کئی ملکوں میں تقسیم ہو گیا۔ لیکن اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ مسلم نیشنلزم کی ایک ویو انڈیا کے اندر چل پڑی تھی، یعنی جو سلسلہ سلطنت عثمانیہ کو سپورٹ کرنے کے نام پہ شروع ہوا یہ مسلم نیشنلزم کے تحریک میں کنورٹ ہو چکا تھا، اور پھر یہ جو سلسلہ تھا، یہ جو تحریک تھی، یہ انڈیا کے میپ کو چیرتے ہوئے دو حصوں میں بانٹ دینے پہ ختم ہوا، اور اس کے بعد پاکستان ایک الگ ملک بن گیا اور انڈیا ایک الگ ملک بن گیا۔ یہ اس تحریک کا نتیجہ تھا، اینڈ ریزلٹ۔ تو آپ نے جانا کہ بنگلہ دیش، پاکستان اور انڈیا کے جو مسلمان تھے، جس کو ہم کہتے ہیں مسلم انڈیا کہتے تھے، تو انہوں نے کس طرح ترکی کی ہیلپ کی، کیونکہ اس وقت ترکش امپائر جو تھی اسے خلافت کہا جاتا تھا اور مسلمز کی ایک آواز ہوتی تھی، اور مسلمز کو واقعی یہ زبان اور اس پہ نیشنلٹی پہ یہ ڈیوائڈ کر دیا گیا، نہیں تو اس سے پہلے تو ہم سارے ایک ہی، مطلب عقیدہ ہمارا ایک ہے، تو ابھی بھی ہم مسلمان کا بھائی ہے، تو تمام جتنے بھی ہمارے مسلم دوست یا جہاں سے بھی دیکھ رہے ہیں تو وہ تمام ہمارے بھائی ہیں۔ کیوں؟ بالکل ایسا ہی، اور بہت زیادہ انفارمیشن اور اچھی اسٹوری تھی۔ آج کل انفارمیشن والی ویڈیوز بہت زیادہ ہم لا رہے ہیں اس وجہ سے کہ لوگ اتنا ریکمینڈ نہیں کر رہے ہوتے، لیکن بعد میں جب سنتے ہیں تو ان کو اچھی لگتی ہے، پھر وہ کہتے ہیں ہاں اچھی ویڈیو تھی اور اس طرح کی ویڈیو بنائیں۔ تو آج بھی آپ کو بہت زیادہ انفارمیشن ملی ہوگی اس سے ریلیٹڈ کہ ہماری مطلب ہسٹری کیا تھی، کیونکہ آج کل کے لوگ زیادہ پڑھتے نہیں ہیں ہسٹری کو، ہم بھی نہیں خود بھی پڑھتے، لیکن ویڈیو سے کافی کچھ سمجھ جاتے ہیں۔ پھر آج کے لیے اتنا ہی، ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔